पाकिस्तान के ऊपर बड़े ख़तरात मंडलाने लगे। दारुल हुकूमत शदीद ख़तरे में। किस से हमले का ख़तरा बढ़ गया? जेल के अंदर इमरान खान के ऊपर किस तरह की पाबंदियाँ लगा दी गईं? काजी फ़ायज़ ईसा साहब सच से क्यों डर गए और किस तरह का नया फ़ैसला सादर किया? अब वो सहाफ़ियों को सहाफ़त सिखाएंगे। जज किस के ख़िलाफ़ हरकत में आ गए और क्या करना चाहते हैं? आज इस पर बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। गुजारिश है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आज़ाद मीडिया की सपोर्ट कीजिए, मदद कीजिए, जहाँ पे आप आज़ादाना तौर के ऊपर ख़बरें और इंफॉर्मेशन जो है वो जान सकते हैं। सबसे पहला नुक्ता हमारा ये है कि जेल के अंदर भी जो इमरान खान है उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई, और आखिर क्यों पाबंदी लगाई गई? वहाँ पे कह दिया गया कि जेल के अंदर जब लोग सहाफ़ी आएंगे तो इमरान खान इस बात में हक बाजानिब नहीं है कि वो सहाफ़ियों से बात कर सकें और सियासत के हवाले से बात करें। क्यों? कि वो एक मुल्ज़िम है और मुल्ज़िम की बात सहाफ़ियों से नहीं होनी चाहिए। और इमरान खान के किस पैगाम को रोकने की कोशिश पर तल्ख़ कलामी हुई और इमरान खान ने उसके ऊपर क्या कहा, इसके मैं चंद मंदरजात जो है आपके सामने रखता हूँ। एक्चुअली सुपरडेंट अडयाला जेल ने इमरान खान को आज मीडिया से बात करने से रोकने की कोशिश की तो इमरान खान शदीद गुस्से में आ गए और कहा ये ओपन ट्रायल है, मीडिया से गुफ्तगू हमारा हक है, आप नहीं रोक सकते। मैं आपकी बात मानने से इनकार करता हूँ, मैं तो मीडिया से बात करूँगा। सब कारकुनों को पैगाम देता हूँ कि इस इतवार को सड़कों पर निकलें। इमरान खान का ये पैगाम है आज। और कहा नवाज शरीफ साहब जो हैं, नवाज शरीफ के सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के तमाम केसेस ख़त्म कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन और इंतज़ामिया नवाज शरीफ की मदद कर रहे हैं बाकौल इमरान खान साहब की। और फिर कहते हैं कि नवाज शरीफ के बेटे ने 18 अरब रुपए का घर बेचा, ये पैसे कहाँ से आए? ये सर्टिफाइड मनी लॉन्ड्रर हैं। इस वक्त जो चल रहा है वो मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन है। बानी पीटीए चेयरमैन ने ये बड़ा जुमला कहा। फिर कहते हैं कि हमारी तमाम तर जदोजहद कानून की बालादस्ती के लिए है। ये कभी इस मुल्क में कानून की बालादस्ती इंसाफ नहीं होने देंगे, लेकिन हम इसके लिए अपनी जंग लड़ते रहेंगे। लोगों से उन्होंने गुजारिश की है कि आप बारोज़ इतवार जो है वो बाहर निकलें, सड़कों पे आएँ, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हो रहा है, इलेक्शन के अंदर जो रुकावटें हैं, उम्मीदवारों के ख़िलाफ़ जो चीज़ें हो रही हैं, डबल उम्मीदवार जो हैं वो लॉन्च किए जा रहे हैं और इलेक्शन को मशकूक बनाया जा रहा है। उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान को पहले से मशकूक बना चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान कहते हैं कि लोग बोलें। देखते हैं कि लोग बोलते हैं या थक चुके हैं या हार गए हैं। लेकिन इमरान खान को जो मीडिया से बात करने से रोका गया, उसकी वजह यह है कि जब इमरान खान बोलते हैं तो पहले तो वो खुद चाहते थे इमरान खान बोले और हम देखें वो क्या सोचता है, कैसे महसूस करता है। अब जब वो बोलते हैं तो कहते हैं ना, छप्पड़ फाड़ के बोलते हैं, यानी कि बाजवा साहब के हवाले से इंकशाफ करते हैं, ऐसी ऐसी खबरें देते हैं कि जिसमें यही लगता है कि खान साहब कोई डील नहीं कर रहे, डटे हुए हैं, अपनी बात के ऊपर कायम हैं। और जब ये इम्प्रेशन जो है वो आवाम को मिलता है इन सहाफ़ियों से बात करने के बाद, मीडिया और सोशल मीडिया पे खबरें चलने से, तो आवाम मज़ीद चार्ज हो जाते हैं। तो वो ये समझते हैं कि हमारा लीडर जो है वो हमारी खातिर लड़ रहा है, वो जेल में है, आज भी उसी तरह से बात करता है जैसे बाहर बात करता था। और ये बात जो है इमरान खान साहब की तरफ से जो की जाती हैं बातें, ये जो ताकतवर और मुक़्तदर हल्के हैं उनको ये बात पसंद नहीं है कि वो उनकी मर्ज़ी के बरखिलाफ़ या उनके ख़िलाफ़ कोई इस तरह की बात जो है वो बयान करें। तो इमरान खान को जेल सुपरडेंट ने रोकने की तो कोशिश की, उन्होंने गुस्सा दिलाया और उसके बावजूद बोले और अपना मैसेज दिया जो हम तक भी पहुंचा और आप तक हम आगे पहुंचा रहे हैं। सहाफ़ी का काम ही खबर देना होता है। तो इमरान खान साहब बोलेंगे, जो बात करेंगे वो तो सहाफ़ियों ने रिपोर्ट करना है, उसको तो कहीं ना कहीं शाया करना है। अगर टीवी चैनल और अखबारात नहीं भी करेंगे तो सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, बाकी जगहों के ऊपर तो उनकी आवाज़ आगे बढ़ेगी। फिर जो आज की सबसे भयानक और बड़ी खबर ये है और अफसोसनाक खबर है कि जो इस्लामाबाद दारुल हुकूमत है वो शदीद ख़तरात जो हैं उनकी जद में है और पूरा पाकिस्तान ही समझ लें कि ख़तरे की जद में है। एक तो इंतखाबात होने हैं, इस वजह से भी ख़तरा है, कौन जीतेगा कौन हारेगा। दूसरा, दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर जो BLA है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, वो हमारे असास अदारों की ये रिपोर्ट है कि उसके मुताबिक वो हमला कर सकते हैं। दहशतगर्दों की जानिब से इस्लामाबाद में धमाकों का खदशा है और तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। इन तालीमी इदारों में जो अहम इदारे हैं वो आर्मी के ही जो स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, उनको बंद किया गया है, वो ज़्यादा ख़तरात की जद में हैं। अब देखना ये है कि ये बलूचिस्तान आर्मी जो है, लिबरेशन आर्मी,
یہ پاکستانی ہی ہیں اور یہ کیوں حملہ کریں گے دارالحکومت اسلام آباد میں؟ اور اگر پہلے سے پتہ ہے تو کیا یہ حملے روکے جا سکیں گے اور رک جائیں گے؟ چونکہ ہماری بہادر فوج ہے، بہترین انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جن کو حملے سے پہلے حملے کا پتہ ہے، تو جب پتہ ہے تو پھر تو حملہ رک جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن یہ خدشات ہیں، یہ خطرات ہیں، یہ حقیقت میں اللہ کرے نہ بدلیں، اور اگر بدل گئے اور اس طرح کے حملے ہوئے، آج الیکشن میں جو ہے وہ بڑا تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، تقریباً 20 سے بھی کم روز رہ چکے ہیں، تو کیا ایسی صورتحال میں اگر حملے ہو جاتے ہیں، کوئی بڑا جانی اور مالی نقصان ہو جاتا ہے، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، تو پھر یہ انتخابات جو ہیں وہ کس طرف جائیں گے اور کیا چیزیں ہوں گی؟ لیکن یہ دارالحکومت اسلام آباد میں خطرہ ہے، کہیں کوئٹہ اور بلوچستان اور KPK کی اور سندھ کی بات نہیں ہو رہی، لاہور کی بات نہیں ہو رہی، دارالحکومت اسلام آباد کے اندر خطرہ ہے، اور اپنے ہی ملک بلوچستان کے اندر سے بلوچستان لبریشن آرمی کی طرف سے خطرہ ہے۔ اب اس چیز کے پیش نظر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو بلوچستان کی مہرنگ بلوچ ہیں، جو مسنگ پرسنز کی بات کرتی ہیں، یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جائے، اور وہ جو انہوں نے دھرنا دے رکھا ہے 50 روز سے زائد کا وقت ہو چکا ہے، اس کو بھی کچلنے کی کوشش کی جائے گی، ریاست اپنے حصے کا کام کرے گی۔ تو یہ خطرہ، یہ خدشات حقیقت میں کب بدلیں گے؟ کیا یہ روک پائیں گے یا نہیں روک سکیں گے؟ یہ دیکھنا پڑے گا۔ پھر دیکھیے آپ کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ سچ سے ڈر کے، اور انہوں نے بڑا ایک تگڑا حکم نامہ جاری کیا ہے۔ اس سلسلے میں یہ کہا گیا کہ صحافت میں سکھاؤں گا، قاضی فائز عیسیٰ نے نئی پابندیاں عائد کر دی ہیں، اور اس ضمن میں سچ سے کہا گیا کہ قاضی صاحب ڈر گئے ہیں، اور جن کا گھبرانا بنتا تھا وہ تو ماضی کے چیف جسٹس نہیں گھبرائے، لیکن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تنقید سے گھبرا گئے، نیا حکم نامہ جاری کیا۔ اب یہ جو حکم نامہ جاری کیا گیا ہے میڈیا کے حوالے سے کیا گیا، اور سپریم کورٹ کے اندر سے اور عدالت کی طرف سے آیا ہے، اس میں یہ ہے کہ جو بھی صحافی کوریج کرنے کے لیے اندر آئیں گے عدالت میں، کورٹ رپورٹرز جو ہیں ان کے بیگ چیک کیے جائیں گے، وہ کوئی موبائل اور کوئی کیمرہ اندر نہیں لا سکتے، جبکہ خود اوپن ٹرائل کر کے اور براہ راست ٹیلی ویژن کے اوپر دکھا رہے ہوتے ہیں، لیکن صحافی جو ہیں وہ کیمرہ اندر یا موبائل اندر لے کے نہیں آ سکتے۔ پھر جو عدالت کا احاطہ ہے، جو حدود ہے، اس کے اندر کھڑے ہو کے ولاگ نہیں بنا سکیں گے۔ پھر جو سولنگی صاحب ہیں وہ وزیر اطلاعات ہیں، تو وہ آج ہی ایک فہرست جاری کریں گے جو لوگ عدلیہ کے اور ججوں کے خلاف بولتے ہیں، حالانکہ وہ جائز تنقید کر رہے ہوتے ہیں۔ ججوں کے خلاف کون ہو سکتا ہے؟ کسی کو نہیں بولنا چاہیے۔ اس میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح کی فہرست انہوں نے بنائی اور کس کس کے اوپر جو ہے انہوں نے پابندیاں لگانی، اور خاص کر جو میڈیا پرسنز جو ہیں جو غلط کریں گے ان کے خلاف اداروں کو، چاہے وہ فیس بک ہے چاہے یوٹیوب ہے، اس کو رپورٹ کیا جائے گا۔ پھر میں آپ کو کسی دن بتاؤں گا کہ پاکستان کے اندر فیس بک کی ریٹنگ کیوں مر گئی، اور یہ انٹرنیٹ جو بند ہوتا ہے اس کے سارے لوازمات کیا ہیں، کس پیک کے اوپر جا کے یہ کام کیا جاتا ہے۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے میڈیا کے اوپر پابندیاں لگانے کے حوالے سے کچھ فیصلے ہو چکے ہیں، اور مزید ان کو جو ہے وہ روکا جائے گا۔ چونکہ انتخابات آ رہے ہیں، چیزیں کسی اور طرف جا رہی ہیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم میڈیا کو کنٹرول نہیں کریں گے اور ملک کے اندر عدلیہ جو ہے وہ اس تنقید سے نہیں بچ سکے گی۔ پاکستان کے اندر جتنے بھی یہ ادارے ہیں ان میں سے سب سے اگر ملک کے حوالے سے جس نے غلط فیصلے دیے اور مورا بنتا رہا، وہ میرے خیال سے یقیناً عدلیہ ہے، اور عدلیہ سب سے بڑی قصوروار ہے۔ انہوں نے مارشل لاء کو بھی قبول کیا، انہوں نے وزراء اعظموں کو نکالا، انہوں نے وزراء اعظموں کو واپس لایا، اور ساری چیزیں عدلیہ کے ذریعے پہلے بھی ہوتی تھی اور آج بھی ہو رہی ہیں۔ بیوروکریسی کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا، اور ایک جج صاحب جو ہیں وہ حرکت میں آ گئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ انصاف ہو۔ اس سلسلے میں یہ ہوا کہ اختیارات سے تجاوز کر کے شہریار افریدی کو MPO میں گرفتار کرنے کے خلاف کیس، ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ عرفان نواز میمن SSP آپریشنز اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت آج ہوگی۔ جسٹس بابر ستار کیس کی سماعت کریں گے، اور عدالت نے آج سے روزانہ کی بنیاد کے اوپر ٹرائل آگے بڑھانے کی ہدایت دے رکھی ہے۔ 3 روز قبل کی سماعت میں پروسیکیوٹر دیگر فریقین کے وکلاء نے کیس ملتوی کرنے کی استدعا بھی کی تھی کہ یہ کیس ہی سرے سے فارغ کر دیجیے، اس سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ لیکن جج بابر ستار جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ 3 MPO کے تحت جن لوگوں نے یہ آرڈر دیے اور پھر جنہوں نے شہریار افریدی کو گرفتار کیا تھا، اس کیس کو ہم دفن نہیں ہونے دیں گے، اس کے اوپر ٹرائل ہوگا، روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہوگا، چند روز کے اندر ہم اس کو عملی جامعہ بنائیں گے اور جو ذمہ دار ہیں ان کو سزا دیں گے۔ تو دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا ہوتا ہے اور کیا چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔